अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आज़म चौधरी और आप देख रहे हैं टेबल टॉक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि पहले इमरान खान साहब की सेहत का मामला था, उसके ऊपर ख़ासी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक तनाव नज़र आया और इमरान खान साहब की जो फैमिली का, उनकी पार्टी का जो मुतालबा था कि एक इंडिपेंडेंट मेडिकल बोर्ड बनाया जाए, वहाँ पे उनका एक मेडिकल एग्ज़ामिनेशन हो और उसके मुताबिक उनका ट्रीटमेंट हो। लेकिन हुकूमत की जानिब से एक ख़ुद उन्होंने तश्कील दिया बोर्ड, और उस बोर्ड ने इमरान खान साहब को एग्ज़ामिन किया और वो तनाज़ा अभी तक हल नहीं हो सका इंडिपेंडेंट बोर्ड वाला और इमरान खान साहब की इम्पार्शल जो है मेडिकल उसके एक इन्वेस्टिगेशन का। इसके साथ साथ पीटीआई ने अब एक एहतजाजी सियासत शुरू करने का अंदिया दिया है। पीटीआई के जो वज़ीर आला केपी हैं सुहेल अफरीदी साहब, उन्होंने एक फ़ोर्स, रिहाई फ़ोर्स बनाने का ऐलान किया है जो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए तगोदो करेगी, जबकि पार्टी के अंदर ही कुछ कायदीन ने, खुसूसन जो कोटला जेल लाहौर के अंदर जो कायदीन इस वक्त अपनी कैद काट रहे हैं या जो मुकदमात का सामना कर रहे हैं, उन्होंने पार्टी को मशवरा दिया है कि रमज़ान के महीने में किसी किस्म की एहतजाजी सियासत ना की जाए, रमज़ान के बाद एहतजाज को मौखर किया जाए, रमज़ान के बाद किया जाए। और उन्होंने महमूद खान अचकज़ई साहब और राजा नासर अब्बास साहब से भी यही उनको मशवरा दिया है कि इस एहतजाज को रमज़ान के बाद तक मौखर कर दिया जाए। इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा रुकन सूबाई असम्बली हैं जनाब आरिफ अब्बासी साहब, और उनके साथ साथ मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा जनाब फराह खान साहिबा। आरिफ अब्बासी साहब, इमरान खान साहब की अभी आँख का मामला, वो उसके ऊपर बहस चल रही है, अभी तक उसके ऊपर जो पीटीआई मुतालबा कर रही है, हुकूमत की जानब से वो मुतालबा तस्लीम नहीं किए गए और क्लैरिटी भी नहीं आई, और उसके साथ साथ एक एहतजाजी तहरीक का अंदिया दिया जा रहा है, जिस तरह सुहेल अफरीदी साहब ने कहा है कि हम एक फ़ोर्स बना रहे हैं जो कि रिहाई के लिए इमरान खान साहब के काम करेगी। ये इस चीज़ की क्यों ज़रूरत पेश आई कि इमरान खान साहब की सेहत से ज़्यादा क्या ये एहतजाजी तहरीक ज़्यादा ज़रूरी है कि उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़म साहब बहुत शुक्रिया। देखें, मौजूदा हुक्मरानों ने जिस किस्म का रवैया इमरान खान के बारे में अपनाया, जहाँ कोई कानून, कोई आइन, कोई अदलिया ये नहीं मानते अदालत के फैसले कि इमरान खान से हफ्ते में 2 दफ़ा मुलाकात कराई जाए, इन्होंने बिल्कुल उसको जूती की नोक पे रखा। और फिर जब इमरान खान साहब की ये आंख का मसला हुआ, इन्होंने जो उसको छुपाया, एक बुज़दिलाना और मुजरिमाना फेल किया। फिर उसको जब हॉस्पिटल पेम्स लेके गए तो उसको इन्होंने पहले इनकार किया, डिनाइल मूड में थे। फिर जब बात बाहर निकल आई, फिर इनकी चोरी चूके पकड़ी गई तो इन्होंने उसको मान लिया कि हाँ, हम इमरान खान को लेके आए हैं पेम्स। तो कहने का मकसद यह है कि इमरान खान की आंख के साथ खिलवाड़ किया गया, मुजरिमाना नेग्लिजेंसी की गई कि उनकी आंख की 85% जो बिनाई है वो खत्म हो गई। इसका जिम्मेदार हम इंटायरली इस हुकूमत को और हुकूमत के कारिंदों को समझते हैं। तो इन्होंने शुरू से ही इन पे एतबार तो किसी का नहीं था। जिस तरह चोरी से मैंडेट लेके ये असम्बलियों में आए, फिर इन्होंने जिस तरह आइन के साथ खिलवाड़ किया 26-27वीं तरमीम में ला के, जो कि ये नहीं ला सकते थे क्यों, ये विल ऑफ द पीपल्स नहीं है, असम्बली है, अवाम के नुमाइंदा नहीं थे। फिर इन्होंने अदलिया को तकरीबन कमर तोड़ दी, अदलिया की, अदलिया को मुतनाज़ बना दिया, अदलिया से अवाम का एतमाद उठ गया। तो अब पाकिस्तानी अवाम के पास और कोई रास्ता नहीं रह गया कि वो पुरअमन तौर पे आइन में दिए हुए अपने जो बेसिक राइट्स हैं, बुनियादी हकूक हैं, उसके मुताबिक प्रोटेस्ट करें और अपने मुतालबात मनवाने की कोशिश करें जो इंतहाई जायज़ और कानूनी है। फिर फेयर ट्रायल है। इमरान खान मेरा ख्याल पाकिस्तान की तारीख का वाहिद प्रिजनर है जो गिरफ्तार होने से लेके आज तक उसको किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। उसके सारे ट्रायल अदालत जेल के अंदर हुए। मैं खुद चूंकि उस मुकदमे में इन्वॉल्व हूँ, GHQ वाले में, वहाँ जो हालात होते हैं, हम जब जाते थे, अब तो पिछले 5-6 महीने से वहाँ जाना भी बंद कर दिया है कि सिलेक्टिव किस्म के साफी और बड़ी एक तंग नजरी से वहाँ इमरान खान का ट्रायल किया जा रहा था, जहाँ कोई कानूनी तकाजे नहीं पूरे अच्छा अब्बासी किए जा रहे। तो अब्बासी साहब ये बताइए कि अभी इस वक्त पीटीआई का मुतालबा क्या है जो नहीं पूरा हुआ इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से? एक तो मेडिकल बोर्ड है, दूसरा इसके अलावा क्या फैमिली बहनों को या उनके मुआलिज को एक्सेस दी जा रही है कि नहीं?
हाँ देखें, सबसे बुनियादी चीज ये कि कोई भी कैदी जो होता है उसका सेहत, खाना पीना, हर चीज मुतलका हुकूमत की जिम्मेदारी होती है जेल मैनुअल के मुताबिक। हम्म। और जब सेहत बिल्कुल निजी जाती मसला है, और इसमें अगर आप कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे, ना उनके जाती मुआलजीन को मिलने देंगे, ना उनकी फैमिली को मिलने देंगे, ना उनकी बहनों को मिलने देंगे, तो फिर कंफ्यूजन भी होगी, और एक किस्म पर शकूक व शुबात पैदा होंगे। हमें नहीं पता कि इमरान खान की फिजिकल हालत क्या है, उनको कितनी तकलीफ है, क्या क्या मसाइल है, क्योंकि इवन के जो उनके ब्लड टेस्ट की रिपोर्ट्स हैं वो खान साहब के साथ भी नहीं शेयर की गई। हमारा बुनियादी मुतालबा यह है कि आजादाना तौर पे डॉक्टर उनका मुआयना करें, वो डॉक्टर जिन पे फैमिली को भी एतबार हो, इमरान खान को भी एतबार हो, उनके टेस्ट किए जाएं, और टेस्ट रिपोर्ट उनकी फैमिली के साथ, इमरान खान के साथ शेयर की जाए, ताकि पता चले कि उनकी सेहत के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है इससे किस तरह बचा जा सकता है। और कोई हमारा उससे कोई बाहर भेजने का मुतालबा नहीं है, कोई और हमारा कोई ऐसा मुतालबा नहीं है कि जो गैर कानूनी या गैर आईनी या गैर इखलाकी हो। जी ठीक हो इंसानी गया। बुनियादी हकूक इस चीज की डिमांड करते हैं कि प्रिजनर जो है उसको बेहतरीन जो है इलाज मुआवजा वो दिया जाए, और उसकी मर्जी का जो, और पिछले 5 अक्टूबर से उनकी आंख को तकलीफ हुई, फिर ये जनवरी में जाके पेम्स लेके गए, तो अभी तक किसी फैमिली के डॉक्टर को या फैमिली मेंबर को उनसे मिलने नहीं था। तो जी शक तो ठीक है। पड़ता है कि कोई ना कोई चीज छुपाई जा रही है। फिर रिपोर्ट जो है, ब्लड जो उनके लिए गए हैं, जब ये टीम गई थी, वो ब्लड रिपोर्ट की ना फैमिली के साथ ना इमरान खान के साथ किसी के साथ शेयर नहीं की गई। जी तो शकूक व शुबात तो इसी ठीक हो तरह गया। सामने आते हैं कि कुछ ना कुछ है जिसको छुपाया जा रहा है। बस अब मैं फ़राह खान साहबा को इसमें शामिल करते हैं। मैम, जो पीटीआई का मुतालबा है, मेरा ख्याल है वो बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक है कि उनकी फैमिली को या उनके जो मुआलजीन हैं उनको एक्सेस दी जाए। तो हुकूमत ये एक्सेस क्यों नहीं दे रही? क्यों रसाई नहीं डॉक्टरों को मिल रही कि वो ख़ुद खान साहब का एक तिब्बी मुआयना करके तसल्ली उनको हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो वेरी मच चौधरी साहब। देखिए जी, जहां पार्टी में इतनी धड़ेबंदी हो जाए बड़ी माजरत के साथ, कि एक तरफ तो वो इस बात को लेके परेशान हो कि बानी साहब की जो सेहत है उसका ख्याल नहीं रखा जा रहा, और जब हुकूमत उसे अपने कंसर्न्स बताती है कि आप हमें नाम दीजिए, आसम यूसुफ साहब ने ही नदीम कुरैशी साहब का नाम दिया, और फिर बाकायदा जहां जाकर वहां जेल में उनका पूरा मुआयना हुआ, और फिर अलामा साहब, गौहर साहब, ये सब बैठे, इनको डॉक्टर्स ने ब्रीफिंग दी जिसमें आसिम साहब भी बहुत मुतमईन हुए। फिर जब इनकी अपनी फैमिली मेंबर का, उस फैमिली मेंबर का नाम दिया जाता है जिसपे बानी साहब सबसे ज्यादा ट्रस्ट करते हैं, कासिम साहब, तो अलीमा बाजी जो है वहां सामने आ जाती है कि नहीं, अब ये मौका है कि मैं यहाँ लीडर बन जाऊं। आई एम सॉरी, मेरे अल्फाज थोड़े सख्त हो सकते हैं क्योंकि रिपीटेडली ये चीज आ रही है और हम समझाए जा रहे हैं, लेकिन आगे समझने वाले समझना नहीं चाहते हैं। तो फिर आपको ऐसे अल्फाज का सहारा लेना पड़ता है कि आप उन्हें बताएं कि आप हमें मूरद इल्जाम मत ठहराएं, आप बानी की सेहत पे सियासत मत करें। आप यहाँ टास्क फोर्स बना रहे हैं, आप यहाँ रिहाई फोर्स बना रहे हैं। एक जमाना था जब टास्क फोर्स हेल्थ होती थी, टास्क फोर्स एजुकेशन होती थी, अब टास्क फोर्स रिहाई हो गई है। क्या ये रिहाइयाँ टास्क फोर्स से होती है? आप इलाज से भी मुतमईन नहीं है, सुप्रीम कोर्ट भी कह रही है तमाम टेस्ट भी ठीक हैं, जो फ्रेंड ऑफ कोर्ट हैं उनकी रिपोर्ट भी तसल्ली बख्श है, जो बाकी दीगर डॉक्टर्स कह रहे हैं। तो अब आप बताएं, आपको हम किस जबान में समझाएं कि बानी साहब सेहत याब हैं? अच्छा, अगर उनकी आंख इन्फेक्टेड है, फराह साहबा, इन्फ्लेमेशन हुआ है, फराह साहबा, ये सारा, प्लीज मेरी अर्ज सुने, ये सारा इशू उस वक्त डिफ्यूज़ हो जाता है जब आप उनके जो मुआलिज हैं, डॉक्टर हैं, उनको रसाई दे दें। जब वो डॉक्टर बाहर आके कहेंगे जी कि मैंने मुआयना किया है, उनकी आंख ठीक है, उनकी सेहत ठीक है, उनके मेडिकल रिपोर्ट्स ठीक हैं, तो मेरा ख्याल है ये सारा इशू डिफ्यूज़ हो सकता है। तो हुकूमत ये एक छोटा सा काम करने से क्यों कतरा रही है? क्या किसी चीज़ को छुपाया जा रहा है? चौधरी साहब, मैं यही अर्ज कर रही थी कि इनके अपने जो मौलिज हैं आसम यूसुफ साहब, जब उनको कांटेक्ट किया गया तो उन्होंने ही नदीम कुरैशी साहब का नाम दिया। तो इससे बढ़ के भी अगर कोई दूसरा इनका मौलिज है उनका भी नाम दे दें। अब जो 25 फरवरी को उनको दूसरा इंजेक्शन लगना है, इस बारे वो चले जाएं।
تو ہم نے تو کبھی کسی چیز سے انکار نہیں کیا ہے. ہم نے تو ہمیشہ ان کو, آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح کھانا کھا رہے ہیں ماشاء. تو وہ انسان جو غربت کی چکی میں پستا ہے, شاید یہ اس کا ارمان ہو, مڈل کلاس کا ارمان ہو, اچھے سے اچھے کلاسز جو ہیں وہ چاہیں گے کہ ان کو ناشتہ بھی ایسے دیا جائے, ان کو لنچ بھی ایسا دیا جائے, ان کو ڈنر بھی ایسا دیا جائے. آپ کو ایکسرسائز مشین بھی دی ہے, دن میں آپ کے 3 دفعہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ معائنے کرتے ہیں, اور آپ کے لیے چہل قدمی کی جگہ بھی ہے. آپ کو 7 کمروں کا جو سیل ہے وہ پرووائڈ کیا گیا ہے. آپ کے پاس اے سی ہے, آپ کے پاس کولر ہے, آپ کے پاس ہیٹر ہے. بتائیے کمی کس چیز کی ہے؟ دیکھیں, جیل پھر جیل ہوتی ہے. اگر آپ جیل کو ایسے دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک آزاد انسان ہے اور وہ اپنی منمانی کر رہا ہے, پھر اس پہ بھی قانون لاگو ہوتا ہے, وہ بھی اتنا آزاد نہیں رہتا ہے. اگر وہ ملک کے کانسٹیٹیوشن کو وائلیٹ کرتا ہے, قانون کو وائلیٹ کرتا ہے, اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. آپ کو کتابیں میسر ہیں, آپ کو ٹی وی دیا گیا ہے, آپ اخبارات جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں, آپ کے پاس آپ کی فیملی, وکلا, جتنے آپ کے عہدیداران ہیں اس کا ایکسس تھا. وجہ کیا بنی؟ اچھا وجہ یہ یہ جو بنی کہ باہر آ کے کچھ ایسے سیکیورٹی خدشات ہوئے کہ جس کی بنا پہ پھر یہ سمجھا گیا کہ یہ جو نیشنل سیکیورٹی ہے اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے. عمران صاحب کو اگر ایسے اچھا طریقے یہ سے جو ہسپتال لے جن کے جانا جن پڑتا ہے چودھری سہولتوں کا صاحب, یا تو حکومت کی آفر کا آپ نے ذکر کیا ہے, عباسی صاحب سے جان لیتے ہیں. عباسی صاحب, کیا ڈاکٹر عاصم صاحب نے ندیم قریشی صاحب کا نام دیا تھا, اور کیا کسی معالج کا نہیں نام دیکھیں, نہیں دیا؟ دوسرا یہ ہے کہ ابھی فرح صاحبہ نے جن سہولتوں کا بھی ذکر کیا ہے, تو تھوڑا سا یہ بھی کلیئر کریں کہ کیا خان صاحب کو جیل مینول کے مطابق یہ ساری سہولتیں, ان کے کمرے میں اے سی ہے یا 7 کمروں کا وہ ایک ہے, یا موازنہ کر لیں میاں نواز شریف صاحب کی جو جیل تھی یا اسد علی زرداری صاحب کی جو جیل تھی اور عمران خان صاحب کی جیل جو ہے؟ نہیں دیکھیں, میں تو پچھلے سال اکتوبر بلکہ جولائی تک ہم ہر ہفتے ان سے ملتے رہے ہیں. ہماری ہیئرنگ ہوتی تھی جو عدالت کی جی ایچ ایس کیس میں, تو ہمیں تو ساری چیزیں وہاں 4-5-6 گھنٹے, بعض کا 10-10 گھنٹے ہم وہاں جب سے ایک کمرے میں رہتے تھے تو ساری وہ پتہ ہے. عمران خان کے کمرے میں کبھی بھی ایسی نہیں لگا, اچھا, ایور ایور کیا کچھ ہے وہاں پہ؟ کنفرم. تھوڑا سا ان کے ایلیبوریٹ کمرے کریں میں کہ جی ایک کولر ہے, ہاں. جو جب چلتا ہے تو بندہ سو نہیں سکتا, اتنی اس کی آواز. پانی اس میں ہفتہ ہفتہ ڈالا نہیں جاتا. اس کے بعد ان کے کمرے میں جو ٹی وی ہے وہ کبھی نہیں چلا. شروع میں جب لگایا شاید چلا, آج تک وہ ایل سی ڈی ایک لگا ہوا 16 انچ کا, وہ کبھی اس کا کوئی کنیکشن ہی شاید نہیں ہے. اچھا. اخبار ان کو بڑے عرصے سے نہیں ملتے. تو باقی کھانا کا جو ہے وہ خود پے کرتے ہیں, ان کی فیملی پے کرتی ہے, اور جیل مینول کے مطابق کوئی ایسی چیز جو جیل مینول سے ہٹ کر اگر انہوں نے کوئی رعایت کی ہو یا انہوں نے کوئی احسان کیا ہو تو وہ ہم واپس کرنے کو تیار ہیں. اس کے بعد عمران خان کی جیل مینول کے مطابق ہر قیدی کو حق حاصل ہے کہ وہ ہفتے میں ایک دفعہ اپنی فیملی سے, اپنے ریلیٹیو سے, اپنے وکیلوں سے ملے. جیل مینول سے ہٹ کر اسلام آباد ہائی کورٹ کا, اب اگر آپ ہائی کورٹ کی نہیں مانیں گے تو پھر کس کی مانیں گے؟ پھر اللہ ہی رہ جاتا ہے پیچھے. ہائی کورٹ کا آج سے 1.5 سال پہلے یہ آرڈر ہے کہ ہفتے میں 2 ملاقاتیں, منگل والے دن فیملیز کی اور پارٹی لیڈرز کی, اور جمعرات والے دن وکلا کی ملاقات. اچھا, بتائیں کتنے عرصے سے یہ ملاقات, یہ بنیادی حقوق کی وائلیشنز نہیں ہے کسی کو قید تنہائی میں رکھنا. پھر اس کے مطلب کہ رائٹ آف ٹرائل ہے جو آرٹیکل 10 جو سپریم کورٹ ہے اپنا ہمارے کانسٹیٹیوشن کا ہے, اس کے مطابق کیا آپ اس ٹرائل کو فیئر ٹرائل کہہ سکتے ہیں؟ اچھا جی, رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک بیان آیا ہے, انہوں نے کہا کہ اگر احتجاجی سیاست شروع کرے گی پی ٹی آئی تو رمضان کے اندر عمران خان صاحب کی ملاقاتوں پہ مزید پابندی لگا دی جائے گی. اچھا, ایک تو یہ بتائیے, میں نے پہلے بھی آپ سے پوچھا تھا, یہ احتجاجی سیاست یہ کیا یہ پلان ہے کہ کس قسم کی احتجاج تحریک شروع کی جا رہی ہے؟ اور دوسرا, رانا ثناء اللہ صاحب کے بیان کے تناظر میں ایک ان کا اور بیان جڑا ہوا ہے جو ڈیل کی انہوں نے بات کی تھی, اس کی حقیقت کیا ہے؟ ہاں دیکھیں, ڈیلز کی تو جو ایمانداری کی بات ہے کہ عمران خان کی جیل جانے سے پہلے بھی آفرز آتی رہی ہیں. میں آپ کو کنفرم بتاتا ہوں, ان کے جیل جانے سے مطلب 3 دن پہلے ہماری ان سے 10-12 لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی, تو ان کو یہ کہا جاتا رہا ہے کہ آپ کو ہم اریسٹ کر لیں گے, آپ باہر چلے جائیں. عمران خان ایک تو ڈیل نہیں کرے گا, اس کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے. 2013 میں سیریلسلی انجرڈ ہوا, وہ پاکستان سے باہر نہیں گیا.
پھر اس کو یہاں گولیاں لگی، وہ پاکستان سے باہر نہیں گیا. اس کا جینا مرنا پاکستان میں، نہ اس کے سرے محل ہے، نہ اس کے لنڈن میں کوئی فیکٹریاں، کمپنیاں یا بڑے بڑے فلائٹس ہیں، نہ سوئٹزرلینڈ میں اس کے اکاؤنٹ ہے. اس نے ساری زندگی جو کچھ کمایا، 17 سال کی عمر سے وہ اس ملک کی خدمت کرنے لگا ہے، آج کے اس ملک کی خاطر لڑ رہا ہے. اس نے اپنی ساری زندگی جو کچھ کمایا اس میں ایمانداری آپ کا کہنا ہے کہ ڈیل میرا کی جملہ آفر، کمپلیٹ ہونے دیں. ہاں میں آن اوتھ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا واحد لیڈر ہے، بڑی پارٹی سربراہ میں، جس کی ایک پینی بھی پاکستان سے باہر نہیں ہے. کیا اور کوئی پارٹی کا لیڈر یہ دعویٰ کر سکتے ہیں؟ وہ کبھی پاکستان سے نہیں جائے گا. اگر اس کو زبردستی باندھ کے جہاز میں پھینک دیا جائے تو لہٰذا چیز ہے. عمران خان کا جینا مرنا اپنے لوگوں کے ساتھ ہے، اپنی قوم کے ساتھ ہے، اس ملک میں ہے. ہاں باقی زندگی اللہ نے جو اس کو دی ہے وہ تو ہے، لیکن وہ ڈر کے مارے خوفزدہ ہو کے کبھی بھی اپنے نظریات سے پیچھے نہیں آئے. جی یہ فراح خان صاحب، یہ ڈیل کے حوالے سے ابھی جو باسی صاحب فرما رہے تھے کہ ڈیل کی آفر ضرور ہے لیکن وہ کبھی ملک سے نہیں جائیں گے. اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب نے 2 دن پہلے ایک بیان دیا انہوں نے ڈیل کے حوالے سے، لیکن اس کے بعد وہ انہوں نے خود ہی اپنے اس بیان سے پیچھے ہٹ گئے ہیں. یہ کیا حقیقت کیا ہے ڈیل کے حوالے سے؟ چودھری صاحب اگر یہ کہتے ہیں کہ بانی صاحب کو جو ہے وہ ڈیل کی آفرز ہوئی ہیں، ایسی آفرز میں آپ کا کہیں باہر گارنٹی لینا جو ہے وہ میٹر کرتا ہے کہ آپ کی گارنٹی کوئی لے رہا ہے کہ یس اسے میرے پاس بھیج دیجئے. میں انٹرنیشنل لیول کی بات کر رہی ہوں. تو مجھے تو ایسا کہیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ کوئی کنٹری اتنا بڑا رسک لے گی کہ جو اپنے ملک میں بات بات پہ ٹانگ لیتا ہے. تو اگر ہم اس کی گارنٹی لیتے ہیں اور ڈیل کے ذریعے وہ باہر آتا ہے تو پھر ان کی اپنی پوزیشن کہاں ہے؟ لیکن وہ تو یہاں ملک سے پہلے باہر، ہی کراس لگ گیا ملک سے کہ باہر تو وہ جانا نہیں چاہتے نا. میں آ رہی ہوں جی، میں آ رہی ہوں. تو باہر کی تو بات ہی ختم ہو گئی ہے. اچھا اب انٹرنلی آ جائیے. ڈیل ان کو کس چیز کی آفر ہوگی؟ ڈیل آپ ہمیشہ اس وقت کرتے ہیں جب آپ اسٹرانگ وکٹ پہ ہوتے ہیں. جب آپ ویک وکٹ پہ ہوتے ہیں تو ڈیل میٹر نہیں کرتی ہے. ایک طرف ان کو جیل میں بتایا جاتا ہے کہ جی 5 لاکھ 10 لاکھ لوگ بھی نہیں ہوتے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ پتا ہے کہ ان کے پاس ایک کولر ہے، آپ کو یہ پتا ہے کہ ان کے پاس صرف ایک کمرہ ہے، آپ کو ان کا سب کچھ پتا ہے. تو پھر آپ کو بہت کچھ پتا ہوگا، تو پھر آپ ایسا کیوں کہتے ہیں کہ آپ کی ان سے ملاقات نہیں ہو رہی ہے، آپ ان سے ملنا چاہتے ہیں؟ تو آپ کا یہ سٹیٹمنٹ بھی اس پہ بھی یہاں کراس لگ گیا ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کی بات پہ آتے ہیں. ان کے کہنے کا جو کلیئر کٹ مطلب ہے، جو کسی بھی عام انسان کی سمجھ میں آتا ہے کہ یس ڈیل کی کوشش یہ کر رہے ہیں، اسی وجہ سے کبھی کس وجہ کو لے کے کبھی کس وجہ کو لے کے پورے پاکستان میں ادھم مچایا ہوا ہے. ایک تو ان کو میڈیا کوریج مل رہی ہے، یہ اسکرین پہ زندہ ہیں، ورنہ کوئی جواز رہ نہیں گیا. اگر ان کو ڈیل نہیں چاہیے تو پھر یہ آرام سے جیل میں نہیں، بیٹھ رانا جائیں، صاحب کے اپنے مقدموں کو میم رانا کریں. صاحب کے الفاظ تو بڑے کلیئر تھے کہ 3 دفعہ ڈیل آفر کی گئی ہے لیکن عمران خان نے اس پہ آمادگی ظاہر نہیں کی. یہ الفاظ تھے ان کے. نہیں، انہوں نے اس کی وضاحت بھی کی ہے کہ ڈیل کی آفر ان کی طرف سے آتی ہے. اچھا یہاں سے اگر کوئی بیٹھ جاتا ہے، ان کو سن لیتا ہے، تو میرے خیال میں سننے میں تو کوئی گناہ نہیں ہے. پھر بھی ان کی شکایت دور کر دی کہ جی ہمیں سنا نہیں جاتا ہے. لیکن جس قسم کے مطالبات وہ کرتے ہیں وہ تو ٹوٹلی میڈم فراح خان صاحبہ، آپ عارف عباسی صاحب، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. ٹائم کی کمی کی وجہ سے مزید ہم بات کرنا چاہ رہے تھے لیکن ٹائم تھوڑا ہے. اس وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. بریک کے بعد آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک. جہاں پاکستان کے اندر ایک دفعہ سیاست آپ کو گرم نظر آتی ہے، ویسے ہی بین الاقوامی محاذ پر سیاست گرم ہے. ایک طرف غزہ امن بورڈ کے اجلاس ہو رہے ہیں، دوسری جانب اسرائیل اور امریکہ نے مل کے ایران کے اوپر چڑھائی کر رکھی ہے، اور جس کی وجہ سے ایک نئی جنگ جو ہے وہ اس کا اشارے مل رہے ہیں کہ کسی بھی ٹائم اس خطے کے اندر ایک نئی جنگ لگ سکتی ہے. اور جو امن بورڈ ہے اس کے مین مقاصد کیا ہے، اور اس کی جو حالیہ کل میٹنگ ہوئی ہے اس میٹنگ کے اغراض و مقاصد کیا تھے اور اس کے رزلٹ کیا نکلا ہے، اس پہ اوپر ہم بات کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا ان تمام دونوں معاملات میں، چاہے وہ ایران امریکہ جنگ ہو، چاہے وہ غزہ امن بورڈ ہو، پاکستان کا کیا اہمیت ہے اور پاکستان کی شمولیت سے غزہ بورڈ کے اندر کیا فائدہ یا کیا نقصان ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا بات کرنے کے لیے
دفاعی تجزیہ کار ہیں جناب بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب، ان کے ساتھ ساتھ دفاعی تجزیہ کاری بریگیڈیئر غضنفر ڈار صاحب ہیں، اور اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا جناب کرنل سیف قریشی صاحب نے، NDF کے چیئرمین ہیں۔ ویلکم تمام مہمانوں کو۔ فاروق حمید صاحب، ابھی ایک میٹنگ ہوئی ہے غزہ امن بورڈ کی، اس میٹنگ کے اندر 27 ممالک نے وہاں پہ شرکت کی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی کیا اہمیت ہے؟ کیا وہاں پہ واقعی امن کرنے کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، یا حماس کو ڈس آرم کرنے کے لیے اور اسرائیل کا جو ایجنڈا ہے اس کو وہاں پہ لاگو کرنے کے لیے سارا تام جھام کیا جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ عالم چودھری بھائی۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ سارا انیشیٹو جو ہے اپنا پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے۔ obviously یہ بورڈ آف پیس کو اٹ ہیز دی اپروول آف یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل، اور یقیناً اس میں کیونکہ سب بات غزہ کی ہو رہی ہے، غزہ کی فیوچر ریہیبلیٹیشن، ریکنسٹرکشن، حماس کی ڈس آرمنگ اور تمام جو معاملات ادھر کے ہیں، تو اس میں یہ اسرائیل کا بالکل ایک بڑا امپورٹنٹ رول ہے، جو گو کہ ابھی تک کسی بورڈ آف پیس میٹنگ میں اسرائیلی کھل کے سامنے جو ہے فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو، لیکن ان کا پرائم منسٹر ابھی تک کسی بورڈ آف پیس کی میٹنگ میں پہلے بھی یا ابھی بھی وہ نیتنیاہو جو ہے وہ نہیں آیا۔ میری دی انڈرسٹینڈ کہ اس کی سینسٹیوٹیز کیا ہوں گی اگر وہ آ جاتا ہے، اور 27 ممالک نے کیا، اور مین چیز جو ایک سامنے آئی ہے وہ تو یہ ہے کہ 5 مسلمان ممالک ان کی اسٹیبلائزیشن فورس کے وہ حصہ ہوں گے، وہ کنٹریبیوٹ کریں گے، اور جو براڈ پیرامیٹر ابھی تک سامنے ہیں وہ یہی ہے کہ جی غزہ میں پیس ہوگی، ٹرمپ بضد ہے کہ حماس کو ڈس آرم کرنا ہے یا حماس سرنڈر کرے، اور اس کے علاوہ وہ بات کر رہے ہیں وہاں کی ریکنسٹرکشن کی۔ یہ جو فورسز وہاں پہ آئیں گی 5 ممالک سے، وہ لوکل پولیس کو ٹرین کریں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو ایک تھا، ایک جو بھی آپ کہیں کہ لوگوں کی ایک تھا اسپیکولیشن کہ شاید پاکستان جو ہے، کیونکہ ہم بورڈ آف پیس میں ہمارا ایک بڑا اچھا رول ہے، ایک ہماری کریڈیبلٹی ہے along with other مسلم کنٹریز، تو شاید پاکستان کی بھی کوئی امن فورس ہوگی وہاں پہ، لیکن وہ نہیں ہوا۔ آگے جا کے کیا ہوتا ہے، حالات کیا بنتے ہیں، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ لیکن آج ایک انٹرسٹنگ چیز یہ بھی آئی ہے کہ ان کے اگر آپ انٹینشن دیکھیں، جو ٹرمپ ہے وہ بیسکلی بزنس مین آدمی ہے، اور پہلے بھی اس نے کہا تھا کہ غزہ کو ہم بنائیں گے، بہت زبردست ٹورسٹ ریزورٹ ہوگی، اور جناب وہاں پہ دبئی ٹائپ بزنس ڈسٹرکٹ بنیں گی، وہاں پہ ہائی فائی ٹاور ہوں گے۔ تو انہوں نے فیفا والوں نے کہا کہ ہم $75 ملین کنٹریبیوٹ کریں گے، اور دنیا کا سب سے بہترین فٹ بال اسٹیڈیم جو ہے وہ غزہ میں بنایا جائے گا۔ اور دوسرا یہ کہ 5 بلین جو $7 بلین کا اعلان کیا ہے مسلم ممالک کی طرف سے، جو کنٹریبیوشن ہوگا جو آگے جا کے وہاں پہ ریہیبلیٹیشن ریکنسٹرکشن ایفرٹ۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں ہے جو کہ کوئی پاکستان میں کہے کہ جی بڑا نیگیٹو معاملہ ہے، یہ ہے وہ ہے، اس طرح کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ جی میں ڈار صاحب کو شامل کرتے ہیں اس میں۔ ڈار صاحب، جس طرح بریگیڈیئر صاحب فرما رہے ہیں حالات بھی یہی ہیں، لیکن ایک جانب ٹرمپ نے وہاں پہ جو مختلف ممالک آئے تھے ان سے فنڈ وہاں پہ اکٹھا کیا ہے جو کہ $7 بلین ہے، اور امریکہ نے خود اس میں $10 بلین ڈالنا ہے۔ پاکستان کی جانب سے کوئی پیسے نہیں دیے گئے، اور نہ پاکستان سے انہوں نے پیسوں کا تقاضا کیا ہے۔ اگر اس ساری صورتحال میں ہم دیکھیں تو پھر پاکستان کا رول کیا ہے؟ ٹرمپ کو پاکستان کی کیا اتنی ضرورت ہے کہ وہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی بھی بہت زیادہ وہاں پہ مدد سرائی کر رہے ہیں، ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں ان کو بھی وہ بڑی تعریف کرتے ہیں، تو ان کا اصل پاکستان سے ڈیمانڈ کیا ہے، پھر حاصل کیا ہے؟ دیکھیں ابھی تک جو ہمیں جو چیزیں سامنے آئی ہیں اور پتہ چل رہا ہے اس میں تو یہ ہے کہ یہ ابھی جو کانفرنس ہوئی ہے، یہ جو 20 پوائنٹ پروپوزل تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی، اور جس کو یونائٹڈ نیشنز نے بھی اپروو کیا ہوا ہے، یہ اس کی فیز 2 ہے۔ تو اس کے اندر جو رول ہے تھوڑے سے کلیئر ہوئے ہیں، کچھ مسلم ممالک جو ہیں انہوں نے فورسز دینے کا بھی پرومس کیا ہے، انڈرٹیکنگ دی ہے۔ تو اس میں فی الحال پاکستان کا جو رول ہے، پاکستان نے 2 چیزیں کلیئر کر دی تھی۔ ایک، پاکستان نے یہ کہا تھا کہ ہم حماس کو ڈس آرم کرنے کی کسی کیمپین کا حصہ نہیں بنیں گے۔ دوسرا، پاکستان نے یہ کہا تھا کہ ہم
टू स्टेट सोल्यूशन जो है वी स्ट्रिक्टली वुड फॉलो दैट, और उसी के ऊपर हम एम्फोसाइज करेंगे। तो इस लिहाज से देखा जाए तो पाकिस्तान ने अपनी पोजीशन क्लियर की हुई है, और इस लिहाज से शायद पाकिस्तान से जो फोर्सेस हैं गाजा के लिए वो नहीं मांगी जा रही। अलबत्ता पाकिस्तान, देखिए पाकिस्तान जब इंडिया के साथ हमारी जंग हुई है, हमने जीती है, उसके बाद हमारा सऊदी अरब के साथ भी एक दफाई मुआहदा हुआ है, और यकदम पाकिस्तान का स्टैचर जो है वो अरब वर्ल्ड में पर्टिकुलरली और मिडल ईस्ट के अलावा साउथ एशिया में भी बड़ा राइज हो गया है। तो पाकिस्तान एक मिडल पावर के तौर पे एक्ट कर रहा है, जिसमें पाकिस्तान जो अमेरिका की इन मिडल ईस्ट एज वेल एज इन साउथ एशिया, उसमें अमेरिका समझता है, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप समझते हैं कि पाकिस्तान एक बड़ा सिग्निफिकेंट रोल जो है वो प्ले कर सकता है। और जो हमने देखा कि लास्ट ईयर जब इजराइल ने और अमेरिका ने स्ट्राइक्स की हैं ईरान के ऊपर, तो इसमें भी ईरान और अमेरिका के दरमियान में पाकिस्तान ने बड़ा सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया है, जिसकी वजह से ये जंग जो है ये एक मतलब 12 दिन के बाद इट केम टू एन एंड, और ईरान ने भी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। तो चूंकि पाकिस्तान का एक रोल जो है रीजनल रोल बढ़ रहा है, तो उसमें मैं समझता हूं कि प्रेसिडेंट ट्रंप की ये सोच है कि पाकिस्तान को साथ लेके चला जाए, और पाकिस्तान का जो इन्फ्लुएंस है, जो कि ग्रोइंग इन्फ्लुएंस है मिडल ईस्ट में पर्टिकुलरली, तो उससे एडवांटेज लिया जाए। और पाकिस्तान इस लिहाज से उनको लग रहा है कि ये इस सारी सिचुएशन में रेलिवेंट है। जी ठीक दूसरा है। ये आप देखिए कि ऑल अलोंग पाकिस्तान जो है, प्रेसिडेंट पाकिस्तान और फील्ड मार्शल, ये दोनों फुल्ली सपोर्ट कर रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के इस गजा इनिशिएटिव को। तो उस लिहाज से भी आई थिंक हमारी पाकिस्तान की अहमियत जो है इस पूरे प्रोसेस में है। जी कर्नल सैफ कुरैशी साहब, एक तो पाकिस्तान की अहमियत जो अभी ब्रिगेडियर साहब कह रहे थे, अच्छा पाकिस्तान की अगर इतनी अहमियत है तो इस गज़ा बोर्ड के अंदर ना पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने कश्मीर का जिक्र किया, ना डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से कश्मीर का जिक्र किया गया। क्या कश्मीर को बिल्कुल पसे पुश डाल दिया गया है सारे सिनेरियो में? जी मैं अर्ज़ करता हूँ। देखिए पाकिस्तान की जियोपॉलिटिकल और स्ट्रेटजिकल लोकेशन और पोजीशन, बहुत सारे फैक्टर हैं जो इस वक्त उजागर हुई है। ऑफ कोर्स इसमें ये रीसेंट वार के नताइज ने तो बिल्कुल झंडा गाड़ दिया है, मगर इसके अलावा भी इस वक्त यूनिपोलर वर्ल्ड नहीं रही। वो वर्ल्ड ऑर्डर जो लिखा गया था अमेरिकन की तरफ से, वो तो फारग हो गया। नेटो कहीं और खड़ी है, यूरोपियन कंट्रीज़ कहीं और खड़े हैं, यूके और कनाडा शिपिंग से मुआहदा कर रहे हैं उनके प्राइम मिनिस्टर जाके। तो यूके के प्राइम मिनिस्टर ने आज के दिन में ट्रंप को इनकार कर दिया है कि यूके के बेसिस इस्तेमाल नहीं होंगे। ये पहली दफ़ा है पिछले 78 साल में कि इतनी बड़ी इंडिपेंडेंस और ऐसे इनकार किया गया हो, जबकि वो बिल्कुल आमने सामने ईरान को रोज़ धमकियाँ दे रहे हैं। देखिए ये जो नया फैक्टर है, चाइना आगे निकल चुका है। अमेरिका एहसास करे, इतराफ़ करे, अगर नहीं करता तो बड़ी जल्दी करना पड़ेगा। इकनॉमिकली आगे है वो, आपसे टेक्नोलॉजिकली आगे है वो, मिलिटरीली आगे है। उसने आपके सिस्टम को जिससे आप जैम करते थे एयरफोर्स जाने से पहले, वो सिस्टम उसने इंडिपेंडेंट बना के, बल्कि उल्टे ऐसे रडार इन्वेंट करके ईरान में पहुंचा दिए हैं कि आपका F-35 उधर नहीं जाके बच के आ सकता। दुनिया का सिनेरियो बड़ी तेज़ी से चेंज हुआ है। ये ईरान आखिरी दीवार है। बहुत सारे मुसलमान गिरे, बहुत सारे आहिस्ता आहिस्ता नज़र हुए इज़राइल की, अमेरिका की और इंडिया की ट्रायंगल के, मगर आगे कोई और नुकसान पहुंचना कोई इतना आसान काम नहीं है। आपने एक बैरी बेरा खड़ा किया है इब्राहिम लिंकन, आपका दूसरा भी पहुंचने वाला है जेराल्ड फोर्ड, वो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। मगर साथ वो स्टेटमेंट भी याद रखिए, और जब उसने कहा है उनके ईरान के रहनुमा ने, क्या लग रहा है कि ये अनकरीब ये जंग की तरफ जा रहे हैं? जी देखिए ऐलान तो रोज़ सारी मीडिया पे यही हो रहे हैं कि 36 घंटे
72 घंटे, मगर मैं पिछले 2 महीने से कह रहा हूँ ये जंग नहीं होनी। मैं आज भी यही कहूँगा, जंग नहीं होनी। आखिरकार नेतन्याहू ने ये जो ट्रैप रखा हुआ था अमेरिका, हमारे साबका इसी शो में आपने और ब्रिगेडियर ज़फ़र डार साहब ने उस दिन 2 नए पॉइंट दिए थे, एक तो टेक्नोलॉजी, दूसरा ट्रेड और इकॉनमी। जी मैं आज दोबारा ये अर्ज़ करूँगा, स्टेट हुर्मस में एक्सरसाइजेज हो गई हैं, चाइना से रशिया से वो इक्विपमेंट पहुँच गया है कि जो इज़राइल अगर और अमेरिकन हमलावर होंगे तो वो उधर से नुकसान उठाए बगैर वापस नहीं जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। और बहुत सारे और फैक्टर हैं। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, ये एक जानब अक़वाम मुत्तहिदा के मद्दे मुकाबल नज़र आ रहा है कि जैसे एक नई तंजीम बनाई गई है, ये अमन जो बोर्ड बनाया गया है, दूसरी जानब एक फ़ोर्स भी बनाई जा रही है जो वहाँ पे अमन कायम करेगी, और वो उसके बारे में ये तासर आ रहा है कि जिस तरह नेटो एक फ़ोर्स के तौर पर काम करती है, इस तरह वो इंडिपेंडेंट एक फ़ोर्स के तौर पर काम करेगी। और इस अमन बोर्ड के अंदर आप देखें, जिस तरह कर्नल साहब ने जिक्र किया, यूके नहीं है उसमें, रशिया नहीं है, चाइना नहीं है, यूरोप नहीं है, दुनिया के बड़े मालिक उसके अंदर शामिल नहीं हैं। तो ये क्या तासर ठीक है कि ये अक़वाम मुत्तहिदा और नेटो के मुकाबले पे ये 2 जो प्लेटफार्म है वो खड़े किए जा रहे हैं? देखिए, तासर तो यही मिल रहा है कि ट्रम्प जो है, आपको पता है, उसकी अपनी एक जिद है, उसकी अपनी एक स्टाइल है लीडरशिप का, जो कि कभी हमने पहले किसी अमेरिकन प्रेसिडेंट में नहीं देखा। वो इस वक्त मैं ये नहीं कहूँगा कि यूनाइटेड नेशंस को उसने मार्जिनलाइज कर दिया है या यूनाइटेड नेशंस की अहमियत खत्म कर दी है। इन अ वे यस, क्योंकि माइट एंड राइट वाला फार्मूला जो है वो चल रहा है, और ये ट्रम्प का इनिशिएटिव है, बोर्ड ऑफ पीस, ऑब्वियसली इन कोऑर्डिनेशन विद इसराइल। तो अब ये जो हमारी जो स्टेबलाइजेशन फोर्स है, क्या उसको प्योरली यूएन की पैरामीटर, यूएन की टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो कि यूएन पीस कीपिंग के हैं, क्या उसके मुताबिक ये इसको ऑपरेट करेंगे, चलाएंगे? तो ये कुछ चीजें अभी अभाम हैं, कुछ डाउट्स हैं, ये वक्त के साथ क्लियर होंगे। लेकिन इतना मुझे पता है कि ट्रम्प के इस साल नवंबर में 2 साल पूरे हो जाएंगे, फिर उसके बाद another 2 ईयर। तो ट्रम्प अगर चला जाता है और 4 साल के बाद, तो फिर जो भी अमेरिकन प्रेसिडेंट होगा, मुझे नहीं लगता है कि वो ये बोर्ड ऑफ पीस के इनिशिएटिव को वो आगे लेके चले। लेकिन भारत, इट इज 3 इयर्स डाउन द लाइन, कुछ पता नहीं है। और वैसे भी आजकल जो अमेरिका में हालात है, जिस तरह की पूरी अमेरिकन कौम, उनकी इंटेलिजेंसिया, उनकी पार्लियामेंट वो खड़ी हो गई है, और वहां पे ये हेयरिंग्स शुरू होंगी एप्स्टीन वाले मामलात में, और ट्रम्प भी उसमें उसको भी इन्वॉल्व किया जा रहा है। तो यू डोंट नो कि वहां पे क्या किसी टाइम भी क्या हालात हो जाएं। तो कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि अभी फॉर द टाइमिंग बिल्कुल ही इज इन कंट्रोल। अभी वो अमन पीस फोर्स को आगे स्पॉन्सर करेगा, उसको पुश भी करेगा। लेकिन इम्पोर्टेंट चीज वही रह जाती है कि उसने ये जो क्रिटिकल एरियाज हैं, डिसआर्मिंग हमास, ये एक बहुत बड़ा क्रिटिकल एरिया है। क्या ये जो 5 ममालिक जो अपनी फोर्स अभी देंगे, क्या वो हमास के साथ कॉन्फ्लिक्ट में आएंगे? हमास कभी नहीं चाहेगी कि वो मुसलमान ममालिक की फोर्सेस के साथ कॉन्फ्लिक्ट में आए, ठीक है? बिल्कुल। और दूसरा ये कि सीज फायर अभी तक नहीं हुआ है। सीज फायर देखे ना, सही मानों में पिछले 4 महीने में अभी तक डजन ऑफ एयर स्ट्राइक्स की है इसराइलीज ने, और कितने उन्होंने गजा के लोगों को, निहत्ते लोगों को शहीद किया है। जी जी। और ये पाकिस्तान का एक इम्पोर्टेंट चीज ये है कि हम उस 8 मुसलमान ममालिक जो है उनके ग्रुप में, ऑब्वियसली हमारा एक बड़ी अहमियत है, सऊदी अरेबिया और बाकी ममालिक, जो कि हमेशा इकट्ठे एक कम्युनिके जो है वो जारी करते हैं। और उन्होंने भी रिसेंटली कहा है कि जनाब ये बात सही नहीं है कि गजा में अभी तक इसराइल जो है इतनी मैसिव सीज फायर की वायलेशन कर रहा है। जी बिल्कुल ठीक है। ब्रिगेडियर डार साहब, जिस तरह कभी ब्रिगेडियर साहब ने फरमाया कि ये एक शॉर्ट टर्म पॉलिसी नज़र आ रही है प्रेसिडेंट की अपनी, ये एक स्टेट पॉलिसी अमेरिका की नज़र नहीं आ रही। तो मैं फिर पाकिस्तान के तनाज़र में इससे आप बात जानना चाहूँगा कि अगर उनकी कोई शॉर्ट टर्म या प्रेसिडेंट की अपनी एक पॉलिसी नज़र आ रही है, तो हमारा इस हद तक उसमें इन्वॉल्व होना, और अगर वो ईरान के ऊपर भी चढ़ाई कर देते हैं और ईरान के अंदर बाकायदा जंग में चले जाते हैं, तो हमारे लिए ये कोई ज़्यादा कोई मसले का मुसीबत का बायस नहीं बन रहा? देखिए, मैं समझता हूँ कि जहाँ तक
ایران اور امریکہ کے درمیان میں جنگ کا تعلق ہے، تو ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ایران جو ہے وہ چائنا نہیں ہے کہ وہ امریکہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا اور اس کا مقابلہ کر لے گا. اگر امریکہ اپنی فل مائٹ کے ساتھ ایران کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو ایران کتنے دن برداشت کر سکتا ہے؟ نہ اس کی ایئر فورس ہے، نہ اس کا کوئی اور قابل ذکر ملٹری کیپیبلٹی ہے. کتنی دیر وہ برداشت کر لے گا؟ اور چائنا اور امریکہ، رشیا نے تو آگے ایران کے ساتھ کھڑے ہو کے نہیں لڑنا. نہیں، لیکن ہمارا تو ہمسایہ بھی ہے، اور ہمارا ہمسایہ بھی ہے اور دوست بھی ہے، اور ہمیں اس میں زیادہ جو ہے نا مسئلے ہمارے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں. میں اس کو بھی ایکسپلین کرتا ہوں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ ابھی تھوڑا صبر سے کام لے رہا ہے، اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ نہیں ہوگی. لیکن پہلے پریزیڈنٹ اوباما کے دور میں جب یہ ساری نیگوشیشنز ہوئی ہیں اور یورپین یونین بھی ساتھ تھی، اس وقت آپ نے دیکھا کہ صبر سے کام لیا امریکہ نے. بڑے لمبے نیگوشیشن چلی اور دے ریچڈ این ایگریمنٹ. لیکن اس وقت جو دنیا کی سچویشن ہے جس میں کیاس ہے اور ایک انارکی پائی جاتی ہے، اور اس وقت امریکہ کی یہ ایفرٹ ہے کہ مڈل ایسٹ کو سٹیبلائز کیا جائے، یہاں پہ امن قائم کیا جائے تاکہ وہ فلی فوکس کرے چائنا کے ساتھ اپنی اسٹریٹجک کوآپریشن پہ. کرنل صاحب، کیا یہ مڈل ایسٹ کو مستحکم کرنے کی ساری پلاننگ ہے یا صرف اسرائیل کی خواہشات کو پورا کرنے کا سارا؟ یہ صرف اسرائیل کی سروائیول کا معاملہ ہے. اسرائیل کو پیچھے سیز فائر ہمارے تھرو ہی کرا کے بچایا گیا. جتنا اسرائیل کا نقصان ہو چکا ہوا ہے، اگر اسرائیل ابھی امریکہ کو انوالو کیے بغیر آئے 1-to-1 ایران سے، تو اس کے بعد اپنا اشر نشر دیکھ لیں. امریکہ بھی ساتھ آئے گا تو میں ابھی کہہ رہا ہوں کہ یہ حالات امریکہ کے لیے وہ نہیں ہوں گے جو آج تک ڈومیننس والے. کرنل صاحب، ہم یہیں سے دوبارہ شروع کرتے ہیں. اس میں وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا. بریک پہ بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ابھی ہم اس غزہ امن بورڈ اور ایران کی جو اس وقت کشیدگی ہے اس کے اوپر بات کر رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ اب ہم بات کریں گے کشمیر کی وادی شیکسگام کی، جس کے اوپر چائنا نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ ان کا حصہ ہے، اور جبکہ انڈیا نے اس کو نگیٹ کیا تھا، لیکن چائنا نے بڑا واضح طور پر اسے اپنا جو ٹیریٹری ہے وہ قرار دیا ہے. اس کی کیا سگنیفیکنٹ ہے؟ کرنل صاحب، آپ بات کر رہے تھے پہلے، میں اس کو چاہوں گا کہ آپ کمپلیٹ کریں کہ اسرائیل کا جو ایجنڈا ہے وہ امریکہ کس طرح پورا کر رہا ہے. دیکھیے جی، اسرائیل کے یہ امریکہ جو کچھ بھی کر رہا ہے، یہ سارا پیس اکارڈ اسرائیل ون وے ٹریفک چلا رہا ہے. ابھی تک ہمیں ادھر کوئی بیلنس تو نظر نہیں آ رہا. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو کہ فلسطین کے حق میں ہو. کوئی کمٹمنٹ ایسی نہیں ہے. ان کی جگہ انکروچ کی جا رہی ہے، ان کو سیز فائر وائلیٹ کی جا رہی ہے. اس کے اندر بیسز کی بات ہو رہی ہے جہاں پہلے ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی تھی. تو یہ جتنے بھی 27 ملک کٹھے ہوئے ہیں، ان میں سے میرا خیال ہے چند ایک آوازیں ہیں جو کہ بیلنس رکھنے کی بات کرتے ہیں. سیز فائر کی بات میں نے سنی اپنے وزیر اعظم سے. میں ان کو کمنٹ کروں گا کہ بڑی جرت سے انہوں نے ادھر کھڑے ہو کے اسرائیل کے متعلق سیز فائر کی ڈیمانڈ کی. اور میرا خیال ہے جس اچھا فیصلہ ہے کہ ہماری فورسز نہیں جا رہی. یو این او کی اپنی پیس کیپنگ میں فورس جانا اور بات ہے، ٹرمپ کے اور اسرائیل کے منصوبے کے نیچے فورس جانا اور بات ہے. ہم ان کی کمانڈ کے نیچے کوئی آئے گئے تو فالتو تو نہیں بیٹھے ہوئے. جی بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب، ایک نیا قصہ نیا تنازع شروع ہو گیا ہے کشمیر کے اوپر لے کے. کشمیر کی وادی شیکسگام کے اوپر بھارت نے جو چائنا نے کہا تھا کہ یہ ہمارا حصہ، بھارت نے اس کو سختی سے اس کو مسترد کیا ہے. اس کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ یہ اصل میں یہ ایشو کیا ہے شیکسگام کا؟ دیکھیں، میں کوئکلی پہلے ایک کامنٹ دے دوں پچھلے سیگمنٹ کے حوالے سے کہ آپ نے کہا تھا کہ پاکستان کو کیا ملا یہ سارا بارڈر پیس اور معاملات میں جب سے یہ ایشو شروع ہوا ہے. میرے سامنے تو ابھی تک دو چیزیں بڑی واضح طور پر آئی ہیں. ایک تو یہ کہ امریکہ کا بڑا انٹرسٹ ہے پاکستان کے جو اسٹریٹجک منرلز ہیں، اور خبر بھی آئی تھی کہ $500 ملین کی ایک
एडवांस शिपमेंट आप उसको कहें या जो भी, कि वो हमने एक्सपोर्ट की है अमेरिका को, एक कंपनी को बलूचिस्तान में जो हमारे ये कॉपर और इस तरह के जो रेयर मिनरल्स है वहां से। और दूसरी खबर जो है इस बोर्ड ऑफ पीस की साइड लाइन्स के ऊपर वेरी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट कि जनाब पाकिस्तान और अमेरिकन गवर्नमेंट के दरमियान एग्रीमेंट साइन हुआ है कि जो हमारा मैनहट्टन में न्यूयॉर्क में वो जो रूजवेल्ट होटल है उसकी मजीद डेवलपमेंट और उसको आगे उसको अपना एक्सपैंड करना या क्या डिटेल मालूम नहीं है, तो वो भी एग्रीमेंट साइन हुआ है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, दो चीजें, अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जो आपने कंपनी की बात की है उसने तो अपना काम रोक दिया है, जिसकी वजह से जो बलूचिस्तान के वज़ीर आला हैं सरफराज बुगटी, उनको बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करना पड़ी और यकीन दहानी कराना पड़ी कि हम सिक्योरिटी को यहाँ पे बेहतर कर लेंगे और उन्हें एक पीसफुल एनवायरनमेंट वहाँ पे देंगे कंपनी को। नहीं, आप मिक्स अप कर रहे हैं। वो बैरिक गोल्ड जो है जिन्होंने रेकोडेक में पूरा प्रोजेक्ट जो है और बड़ी अच्छी प्रोग्रेस के साथ चल रहा है और 2028 में प्रोडक्शन शुरू होनी है, उन्होंने कहा है कि हाल ही में जो वहां पे बलूचिस्तान में जो ये दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं, तो उन्होंने कहा जो सिक्योरिटी सूरत हाल एस्केलेट की। अच्छा हमारे पास ना टाइम शॉर्ट है, मुझे शख्सगाम के ऊपर जरा थोड़ा सा ब्रीफ कीजिएगा। जी वो मैं देखिए, वो 1963 में पाकिस्तान और चीन का एग्रीमेंट हो गया था, बॉर्डर की एक एग्रीमेंट हुई थी साइनिंग, जिसमें कुछ एरियाज थे जो कि प्रॉपर डिमार्केट होने के बाद वो चीन को हमने दिए थे, कुछ हमारा मामला बॉर्डर जो है उसको क्लियर किया गया था। तो अब इंडियंस जो है जाहिर बात है वो तमाम एरिया जो है वो उसको वो डिस्प्यूटेड मानते हैं और चाइनीज ने बड़ा क्लियरली कहा कि वो डिस्प्यूटेड बिल्कुल नहीं है। देयर बिटवीन टू सॉवरेन स्टेट्स चाइना और पाकिस्तान जो ये बॉर्डर एग्रीमेंट साइन हुआ था, तो लिहाजा वहां पे जो हम काम करेंगे इंडिया का कोई हक नहीं कि वो आप उस पे एतराज करें। जी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ब्रिगेडियर डार साहब, ये कश्मीर का मामला एक बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिस तरह गज़ा के अंदर अमन कायम करने के लिए वहाँ पे सारे ममालिक इकट्ठे हुए एक बोर्ड तश्कील दिया गया, क्या पाकिस्तान गवर्नमेंट को वहाँ पे नहीं चाहिए था कि इस किस्म की डिमांड वहाँ पे रखी जाती कि कश्मीर के मसले को हल करवाने के लिए भी कोई एक ऐसा बोर्ड बनाया जाए ताकि कश्मीर का मसला भी मुश्किल तौर पर इसे हल हो? देखिए, कश्मीर के ऊपर ऑलरेडी एक यूएन की रेजोल्यूशन है और हमें उस रेजोल्यूशन को हम परसू कर भी रहे हैं, हमें मजीद करना चाहिए। लेकिन इंडिया उसको तस्लीम नहीं ना करता। जी देखिए, इंडिया ही ने वो रेजोल्यूशन जो है यूनाइटेड नेशंस में वही लेके गया था और इंडिया सिग्नेटरी है इस रेजोल्यूशन का, तो इसलिए पाकिस्तान इस पे एम्फेसाइज कर रहा है। मैं शख्सगाम का आपको बता देता हूँ। शख्सगाम का ये है कि देखें, थोड़ा सा हमें हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव में चीजों को देखना चाहिए ताकि एक जो प्रिंसिपल है किसी मुआहदे का वो समझ आ जाए। कि इसमें यह है कि ये हुंजा जो है, हुंजा वाज नेवर पार्ट ऑफ कश्मीर। जो फर्स्ट एंग्लो सिख वार हुई है उसके बाद कश्मीर पे कब्जा कर लिया इन्होंने, अंग्रेजों ने, तो उसमें ट्रीटी ऑफ लाहौर जो हुआ है उसके तहत ये अंग्रेजों के कब्जे में आ गया कश्मीर, और ये आया है मार्च 1846 में। अच्छा। और मार्च ही के अंदर 8-10 दिन के बाद अंग्रेजों ने इसको गुलाब सिंह डोगरा के हाथ बेच दिया 75 लाख रुपए। जब ये बेचा गया है मार्च 1946 में, हुंजा जो था, हुंजा वाज एन इंडिपेंडेंट स्टेट और ये जो अपना खराज था, ट्राइब्यूट था, ये पे कर रही थी चिंग डायनेस्टी ऑफ चाइना को। तो ये इंडिया का हिस्सा नहीं थे इस वक्त, ना ही कश्मीर का हिस्सा थी। अंग्रेजों ने हुंजा पे कब्जा किया है 1891 में। हमारे पास टाइम बड़ा शॉर्ट है मेरे साहब, टाइम बड़ा शॉर्ट है, हिस्ट्री में जाना। मैं बस एक मिनट में बता देता हूँ। ये जब हुआ है तो इसके बाद अंग्रेजों ने चाइना को ये कहा, एक ऑफर दी कि हम यहाँ पे डिमार्केशन बाउंड्री की कर देते हैं और उसमें आप हुंजा हमें दे दें, हम ये जो ट्रांस काराकोरम ट्रैक्ट है जिसमें शख्सगाम वैली भी आती है ये आप रख लें। तो चाइना ने उस वक्त इसका जवाब नहीं दिया, लेकिन जब इंडिपेंडेंस हुई, पाकिस्तान आजाद हो गया, चाइना भी बन गया, तो इन्होंने आपस में उस प्रिंसिपल पे, ये जो प्रिंसिपल है ये एक प्रोपोजल थी ब्रिटिश इंडिया की, उसका नाम है मैकार्टनी
मैकडोनल्ड प्रोपोजल, जी ठीक ये हो गया। बॉर्डर डिलिमिटेशन की प्रोपोजल थी। जी बरेर साहब, उसमें जो प्रिंसिपल तय हुआ था, उस प्रिंसिपल के तहत ये डिमार्केशन बॉर्डर की गई है। तो मैं कर्नल साहब से भी इस पे एक टेक चाहूंगा क्योंकि टाइम हमारे पास खत्म हो गया। जस्ट वन सेंटेंस जी। पाकिस्तान और चाइना ने ये जो एग्रीमेंट किया है, ये उस मुआहदे जो प्रपोजल ब्रिटिश इंडिया ने चाइना को दी थी उसके प्रिंसिपल पे किया है। इसलिए अच्छा कर्नल साहब, 1963 के अंदर पाक चीन ये मुआहदा हुआ और उस मुआहदे के बाद पाकिस्तान और चाइना के दरमियान उस खित्ते के ऊपर कोई तनाज़ा नहीं आया। ये दरमियान में इंडिया कहाँ से आ गया है? ये मेरा ख्याल है जी इंडिया खाम खा आ गया है, ये ठीक कह रहे हैं ब्रिगेडियर साहब। हाँ। इसकी बैकग्राउंड सारी पाकिस्तान और चाइना ब्रिगेडियर साहब ने बड़ी तफसील से बताया है और मेरा ख्याल है ये इंडिया ठीक हो जाएगा। अच्छा, क्या इस तरह का बोर्ड नहीं बनना चाहिए था कश्मीर के तनाज़े को हल करवाने? पाकिस्तान का मुतालबा नहीं होना चाहिए? जी होना चाहिए। और दूसरा मैं ये अर्ज़ करता चलूँ, दो बातें। यूएस ने हमें क्या दिया? जहाँ तक तल्लक है दहशत गर्दी का, इस दहशत गर्दी में यूएस का इन्फ्लुएंस और सेंट्रल कमांड का इन्फ्लुएंस और सारी नेटवर्क, हमारी डिमांड होगी कि दहशत गर्दी ख़त्म कराई जाए। बेशक वो अफ़गानिस्तान से है, वो इंडिया से है, वो इसराइल से है, इसको ख़त्म कराया जाए। ये पिछला ऑपरेशन जो इसका है ये सारा कोऑर्डिनेटेड जिस जगह हुआ है सबको पता है। दूसरी बात, यूएस रिफाइनरी लगाए रिकोडिक पे, रॉ मटेरियल उठा के ना ले जाए, ना रॉ मटेरियल दुबई में जाए बगैर देखे हुए और ना रॉ मटेरियल जहाज़ लोड कर करके किसी और को जाए। इधर रिफाइनरी लगे पाकिस्तान में, इधर रिफाइन हो और एक्सपोर्ट की वैल्यू के ऊपर चीज़ एक्सपोर्ट की जाए। मुल्की मफाद में हर फैसला किया जाए, कोई दबाव, कोई कि किसी को खुश करने के लिए कोई फैसला नहीं किया था। मैं जुमला कह दूं जल्दी से। जी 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 बरेर साहब। आजम भाई ये खुश फहमी में ना रहें कि जनाब कश्मीर पे कोई बोर्ड ऑफ पीस बनेगा या कश्मीर पे कोई इंडिया पाकिस्तान के मुज़ाकरात कराए जाएंगे, चाहे अमेरिका हो, वेस्ट हो, इंडिया हो, इसराइल हो, अंदर से ये सब मिले हुए। व्हेन इट कम्स टू कश्मीर कॉज, ये आपके साथ नहीं है, बहुत ये इंडिया के साथ है। बहुत इम्पोर्टेंट बात की है। पाकिस्तान के अपने जो एसेट्स हैं, पाकिस्तान के अपने जो मुफादात हैं, सबसे पहले हमें उसके तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। हमें किसी खुशफहमी में नहीं रहना चाहिए कोई तीसरी कुव्वत आके हमारा कश्मीर का मसला हल कराएगी या हमारे मिनरल्स का हमें वो फ़ायदा देगी, कतई तौर पर नहीं। हमें ख़ुद हिफाजत करनी पड़ेगी। ब्रिगेडियर फ़ारूक हमीद साहब, ब्रिगेडियर गज़नफ़र डार साहब, कर्नल सैफ कुरैशी साहब, आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे नए मेहमानों के साथ और नए मौज़ूआत के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।